एक्सक्लूसिव न्यूज आवर में मैं हूं राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। मुल्क में मुजाहरे और तोड़फोड़ से मगरिब में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वजीर आजम इमरान खान का मरगला हाईवे का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा, मुस्लिम मुल्कों को साथ मिलाकर इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज उठाएंगे। ऐसी मुहिम चलाएंगे कि दुनिया में कोई नबी करीम की शान में गुस्ताखी न करे। बातचीत का पहला दौर मुस्बत रहा। उम्मीद है तहरीक लब्बैक वालों के साथ मामला तय पा जाएंगे। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, जिनके अकीदे नहीं मिलते वो मौके की तलाश में रहते हैं। बाज़ लोग सिर्फ इस्लामाबाद के लिए इस्लाम को इस्तेमाल करना चाहते हैं, नहीं चाहते किसी भी अमल से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचे। इंतहा पसंद रवैये माशरे में बिगाड़ पैदा करते हैं। इस्लाम अमन का दीन है, तशद्दुद की कोई गुंजाइश नहीं। रियासत की रीढ़ को हर सूरत बरकरार रखा जाएगा। वजीर आला पंजाब ने वाजे कर दिया। कहा, अवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। उस्मान बुज़दार का लाहौर नाखुशगवार वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात कराने का भी ऐलान। वज़ीर आला सिंध का तहरीक लब्बैक के मामले पर सूबों को एतमाद में लेने का मुतालबा। कहते हैं, स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर ही बेहतर हल की तरफ जा सकते हैं। नामूस रिसालत पर कोई समझौता नहीं होगा। पुरअमन तरीके से एहतजाज करने वालों को नहीं रोकेंगे। मुफ्ती मुनीबुर रहमान की अपील पर लाहौर वाक़े के खिलाफ मुल्क भर में पहिया जाम हड़ताल। तमाम गिरफ्तार अफराद को फौरी तौर पर ज़ाती मचलकों पर रिहा करने और FIR खारिज करने का मुतालबा। मौलाना फजल रहमान ने भी मुफ्ती मुनीब के फैसले की हिमायत कर दी। मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा कि हुकूमत ने लाहौर में जो खून रेजी की, इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। सानिहा लाहौर के खिलाफ ताजर तंजीमों का उलमा कराम की हड़ताल की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। शहर की छोटी बड़ी होलसेल मार्केट्स और रिटेल बाजार बंद। वकला बरादरी का भी यौम स्याह मनाने का फैसला। कराची में CNG स्टेशंस और पेट्रोल पंप भी बंद। पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन की पहिया जाम हड़ताल। मुल्क में कोरोना वायरस की तीसरी लहर मजीद हौलनाक। एक रोज में 73 अफराद जान की बाजी हार गए। 5152 नए केसेस रिपोर्ट हुए। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 82,276 है। गुज़िश्ता रोज 60,162 नए टेस्ट किए गए। मस्बत केसेस की शरह 8.5। जामशोरों में रेंजर्स और CTD का कामयाब ऑपरेशन। कलअदम तंजीम के 5 दहशतगर्द गिरफ्तार। 2 खुदकुश जैकेट्स, पुलिस यूनिफॉर्म और असलहा बरामद। DIG CTD उमर शाहिद कहते हैं, मुल्जिमान टूरखम के रास्ते से पाकिस्तान आए। पुलिस ट्रेनिंग सेंटर की रैकी की गई। गिरोह के सरगना शेराज अकबर से अफगानी पासपोर्ट भी बरामद हुआ। ग्रीन शर्ट्स ने हरारे में डेरे जमा लिए। खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स की कोरोना रिपोर्ट्स मनफी आ गई। पाकिस्तान और जिम्बाब्वे के दरमियान पहला T20 मैच 21 अप्रैल को खेला जाएगा। अमरीकी रियासत टेक्सास के शहर ऑस्टिन में फायरिंग, 3 अफराद हलाक। पुलिस की इलाके मकीनों को घरों में रहने की हिदायत। पुलिस के मुताबिक हमला आवर की शनाख्त कर ली गई। हमला आवर को ताहाल गिरफ्तार नहीं किया जा सका। मुलजिम स्टीफन निकोलस कानून नाफिज करने वाले इदारे में जासूस की हैसियत से काम कर चुका है।
भारत में कोरोना से तबाही, 24 घंटों में रिकॉर्ड 2,75,000 से ज्यादा नए केसेस सामने आ गए। सऊदी अरब में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 9,000 से बढ़ गई। सऊदी हुकाम की शहरियों को कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करने की हिदायत। और शहनशाह जज्बात के लक़ब से मशहूर पाकिस्तान के लेजेंड अदाकार मोहम्मद अली का यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। उन्होंने 268 फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए। मोहम्मद अली आज भी मद्दाहों के दिलों में अपनी लाजवाब अदाकारी के बायस जिंदा। अदाकार मोहम्मद अली को फिल्म इंडस्ट्री के लिए बेहतरीन खिदमात अंजाम देने पर प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और तमगा इम्तियाज से भी नवाजा जा चुका। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि बदकिस्मती से मुल्क में मजहबी और सियासी जमातें इस्लाम का गलत इस्तेमाल करती हैं। ये जमातें इस्लाम को इस्तेमाल करके मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहती हैं। मैंने हमारे मुल्क के अवाम में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इश्क देखा है किसी मुल्क में नहीं देखा। इस्लामाबाद में मारगला हाईवे का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा कि यह मुल्क इस्लाम के नाम पर बना था। हम सब नबी अकरम से प्यार करते हैं। जब कोई नबी अकरम की शान में गुस्ताखी करता है तो क्या हुकूमत को उसकी तकलीफ नहीं होती? वज़ीर आज़म ने कहा कि बाज़ मगरबी ममालिक मुस्लिम दुनिया की दिल आज़ारी करते हैं। अपने मुल्क में मुजाहरे और तोड़ फोड़ करके मगरबी मुल्कों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि वहाँ कोई ना कोई ये कभी ही काम करता रहेगा। यकीन दिलाता हूँ कि दुनिया के दीगर ममालिक को साथ मिलाकर हम मुहिम चलाएंगे। एक वक्त वो आएगा कि मगरबी मुल्कों में भी लोगों को नबी अकरम की शान में गुस्ताखी करते हुए खौफ आएगा। इसलिए हम आलमी रहनुमाओं को साथ मिलाकर मुख्तलिफ फॉर्म्स पर आवाज़ उठा रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का कहना है कि उम्मीद है कलअदम TLP से तमाम मामला तय पा जाएंगे। कहते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान जितना काम करते हैं उतना किसी ने नहीं किया। इमरान खान मुल्क दुश्मनों को शिकस्त देंगे। इस्लामाबाद में मारगला हाईवे का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब के दौरान शेख रशीद ने कहा कि मुल्क में टांग खींचने वालों की कमी नहीं। कुछ लोग मौके की तलाश में रहते हैं। बाज़ लोग इस्लामाबाद के लिए सिर्फ इस्लाम को इस्तेमाल करना चाहते हैं। पंजाब हुकूमत ने कामयाबी से मुज़ाकरात किए हैं। अल्लाह से उम्मीद है TLP से मामलात खुश उसलूबी से तय पा जाएंगे। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 5,152 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो गए। इसी के मुताबिक मुल्क भर में मजमूई केसेस की तादाद 7,61,437 जबकि मजमूई अमवात की तादाद 16,316 हो गई। NCOC की जानिब से जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 5,152 अफराद वबा का शिकार जबकि 73 अफराद जान की बाजी हार गए। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 60,162 टेस्ट किए गए जबकि अस्पतालों में 69 अफराद की हालत तशवीशनाक है। मुल्क भर में अब तक सेहतयाब होने वालों की तादाद 6,62,845 हो गई है। मुल्क भर में 9वीं ता 12वीं क्लासेस में तदरीसी अमल का आगाज़ हो गया है, ताहाल हाज़िरी न होने के बराबर है। आज वफाकी दारुल हुकूमत के तालीमी इदारों में भी बच्चे स्कूल पहुँचे, ताहम हाज़िरी इंतहाई कम देखने को मिली। हुकाम ने 50% हाज़िरी के तहत बच्चों को मुकम्मल SOPs के साथ स्कूल आने की हिदायत कर रखी है। 9वीं से 12वीं के बोर्ड इम्तहानात की तैयारी के लिए बच्चों को स्कूलों में बुलाया गया है। गुज़िश्ता रोज़ 1 से 8वीं जमात तक स्कूल्स को ईद तक बंद रखने का भी फैसला किया गया है। ये फैसला भी किया गया कि कोरोना की ज़्यादा शरह वाली यूनिवर्सिटीज़ में ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला जारी रहेगा।
الیکشن کمیشن نے مولانا فضل الرحمان کو جمعیت علماء اسلام پاکستان کا نام استعمال کرنے سے روکنے کی درخواست خارج کر دی۔ الیکشن کمیشن کے 2 رکنی بینچ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ JUI سے نکالے جانے والے مولانا شجاع الملک نے مولانا فضل الرحمان کو جمعیت علماء اسلام کا نام استعمال کرنے سے روکنے کی درخواست کی تھی۔ سماعت کے بعد الیکشن کمیشن نے 18 مارچ کو دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ فردوس عاشق امان نے کہا ہے کہ پاکستان کو کمزور کرنا دشمنان پاکستان کا ایجنڈا ہے۔ انشاءاللہ عوامی تعاون کے ساتھ ہر سازش ناکام بنا دیں گے۔ افسوس ہے کہ ہمارے کچھ نادان اور کچھ ارادی یا غیر ارادی طور پر دشمن کا اعلیٰ کار بن رہے ہیں۔ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشق امان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ پاکستان رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں لا الہ الا اللہ کے نام پر بنا پاکستان کو کمزور کرنا، انتشار پھیلانا اور ہمیں تقسیم کرنا دشمنان پاکستان کا مخصوص ایجنڈا ہے۔ کچھ مذہبی رہنماؤں اور شرارتی سیاستدانوں کو اس تشویشناک صورتحال میں پہیہ جام ہڑتال سوچ رہی ہے۔ فردوس عاشق امان نے کہا ہے کہ ملک کرونا کے خلاف حالت جنگ میں ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں حکومت عوام کے جان و مال کی حفاظت کے لیے کوشاں ہے۔ لاہور آپریشن کے خلاف مفتی منیب الرحمان سمیت علماء کرام کی اپیل پر راولپنڈی، اسلام آباد، کراچی سمیت ملک گیر شٹر ڈاؤن ہڑتال کے دوران تمام چھوٹے بڑے کاروباری مراکز اور مارکیٹس بند رہیں۔ بعض مقامات پر مظاہرین نے ٹائروں کو آگ لگا کر سڑک بند کر کے احتجاج کیا۔ پنجاب بھر میں پولیس ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہائی الرٹ رہی اور سیکورٹی اہلکاروں کی بھاری نفری تعینات رہی۔ مختلف تاجر تنظیموں نے لاہور واقعے کے خلاف بازاروں میں ریلیاں بھی نکالی۔ تاجروں کا کہنا تھا کہ علماء کرام سے یکجہتی کرتے ہوئے ہڑتال کی گئی۔ صدر مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کاشف چودھری نے کہا کہ عاشق مصطفیٰ اور ناموس رسالت کے لیے کاروبار تو کیا جان بھی قربان ہے۔ آل پاکستان انجمن تاجران اور مرکزی تنظیم تاجران نے فرانسیسی سفیر کو فوری ملک بدر کرنے اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کو عہدے سے ہٹانے اور لاہور واقعے کی عدالتی تحقیقات کا مطالبہ کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ انٹر سٹی ٹرانسپورٹ بند کرنے کی تجویز مان لی جاتی تو کرونا کا پھیلاؤ رک جاتا۔ لگتا ہے وفاق کچھ نہیں کرے گا، اب ہمیں ہی کچھ کرنا پڑے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کامیاب منصوبے پر ریفرنس بنایا گیا، نیب انکوائری کی وجہ سے پیسے نہیں مل رہے۔ عدالت نے 5 مئی کو دوبارہ بلایا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مفتی منیب الرحمان نے ملک بھر میں پہیہ جام ہڑتال کا اعلان کیا۔ ناموس رسالت کے معاملے پر صوبوں کے ساتھ مشاورت نہیں کی گئی، حکومت کی طرف سے مذاکرات کا سن رہے ہیں۔ دوسری جانب احتساب عدالت نے نوری آباد پاور پلانٹ ریفرنس میں ملزمان کو ریفرنس کی کاپیاں فراہم کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی حاضری سے مستقل استثناء کی درخواست پر نیب سے جواب طلب کر لیا۔ نیب نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی تمام جائیدادیں نیلام کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے احتساب عدالت میں درخواست دائر کی گئی۔ نیب کی تیار کردہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ SECP کے مطابق نواز شریف کے 4 کمپنیوں میں شیئرز ہیں۔ محمد بخش ٹیکسٹائل مل میں نواز شریف کے 4,67,950، حدیبیہ پیپر مل میں 3,43,425 شیئرز ہیں، حدیبیہ انجینئرنگ کمپنی میں 22,213 اور اتفاق ٹیکسٹائل مل میں 48,606 شیئرز ہیں۔ نواز شریف کے مختلف نجی بینکس میں 3 غیر ملکی کرنسی سمیت 8 اکاؤنٹس ہیں۔ ان کے 5 بینک اکاؤنٹس میں 6,12,000 روپے موجود ہیں۔ غیر ملکی کرنسی والے اکاؤنٹس میں 566 یورو، 698 امریکی ڈالرز اور 498 برطانوی پاؤنڈز موجود ہیں۔
اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی درخواست ضمانت میں ججز کے اختلاف کے معاملے پر چیف جسٹس قاسم خان نے 3 رکنی فل بینچ تشکیل دے دیا۔ جسٹس علی باقر نجوی کو فل بینچ کا سربراہ مقرر کیا گیا ہے، جبکہ بینچ کے دیگر ارکان میں جسٹس عالیہ نیلم اور جسٹس شہباز رضوی شامل ہیں۔ قبل ازیں لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے شہباز شریف کی ضمانت کی فائل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھجوائی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے شہباز شریف کی درخواست منظور کرنے اور اس کے خلاف الگ الگ فیصلہ دے دیا تھا۔ 2 رکنی بینچ جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اسجد جاوید کھل پر مشتمل تھا۔ جسٹس سردار سرفراز ڈوگر نے شہباز شریف کی ضمانت منظور جبکہ جسٹس اسجد جاوید کھل نے مسترد کر دی تھی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ ریاست کی ریٹ کو ہر صورت برقرار رکھا جائے گا۔ جہاں قانون توڑا جائے گا وہاں قانون اپنا راستہ خود بنائے گا۔ کہتے ہیں ناخوشگوار واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات ہوں گی۔ اسلام امن کا دین ہے، دین اسلام میں تشدد کی کوئی گنجائش نہیں۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ کوئی معاشرہ پرتشدد رویوں کی اجازت نہیں دیتا۔ انتہا پسند رویے معاشرے میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں۔ عوام کی جان و مال کا تحفظ ریاست کی اولین ذمہ داری ہے۔ ریاست اپنی یہ ذمہ داری ہر صورت نبھائے گی۔ قانون سب کے لیے برابر ہے۔ قانون شکنی کرنے والے عناصر سے قانون کے تحت نمٹا جائے گا۔ کسی کو بھی ریاست کی ریٹ چیلنج نہیں کرنے دیں گے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کورونا کے سبب بھارت کا دورہ منسوخ کر دیا۔ برطانوی وزیر اعظم نے اگلے ہفتے بھارت کا دورہ کرنا تھا۔ انہوں نے بھارت میں کورونا کے بڑھتے کیسز کے باعث یہ فیصلہ کیا۔ بھارت میں کورونا کی صورتحال انتہائی خراب ہو چکی ہے۔ ایک روز میں ریکارڈ 2,75,000 سے زائد مریض سامنے آئے ہیں۔ مسلسل 5ویں روز بھی 2 لاکھ سے زائد افراد کورونا کا شکار ہوئے۔ بھارت میں مہلک وائرس سے مزید 1,625 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 1,78,000 سے بڑھ گئی۔ مہاراشٹر اور دہلی میں صورتحال سب سے زیادہ خراب ہے۔ ڈیو نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے divtv.tv۔